बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आलम इस्लाम में 20 मशहूर अफराद जिन्होंने इमाम महदी होने का दावा किया, उनके बारे में तारीखी मुसद्दिका हक़ाइक़ जानने के लिए वीडियो सीरीज़ का ये चौथा हिस्सा है। इससे पहले इमाम महदी होने के 12 दावेदारों के हालात ज़िंदगी बयान किए गए। इस वीडियो में हमारे दौर के 8 मज़ीद अफराद के बारे में दिलचस्प तारीखी हक़ाइक़ जानने का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, 19वीं सदी ईस्वी में इमाम महदी होने के दावेदारों की भरमार नजर आती है, जिनमें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी का नाम नुमाया है, जिसने इमाम महदी और मसीह होने का झूठा दावा किया। शुरू में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने ईसाई मिशनरियों के खिलाफ मुनाजरे किए और मुकाबले के लिए कई दफ़ा चैलेंज किया। ये दरअसल बरतानवी हुकूमत की कोशिश थी कि सादा मुसलमानों में उसकी शोहरत को बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि आगे चलकर 1880 में उसने महदी और मसीह होने का दावा करना था। यही वजह है कि उसने बरतानवी हुकूमत की एमा पर जिहाद के खिलाफ प्रचार शुरू कर दिया और ताज बरतानिया की खुशनुदी और वफादारी के हक में प्रोपेगेंडा जारी रखा। मिर्जा कादियानी के झूठे और पुरफरेब दावे को तमाम मुसलमानों ने मुस्तरद कर दिया। वो 1908 में 73 साल की उम्र में फौत हो गया और उसे भारत के कस्बे कादियान में दफन किया गया। 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद कादियानियों ने फैसलाबाद के करीब रबवा में अपना हेडक्वार्टर बना लिया। क़याम पाकिस्तान के बाद यहाँ कादियानियों के खिलाफ मुसलमानों ने इज्तमाई तौर पर तहरीक चलाई और आखिरकार जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में कादियानियों को 1974 में पार्लियामेंट के जरिए गैर मुस्लिम करार दिया गया और उनकी गैर आइनी सरगर्मियों पर मुस्तकिल पाबंदी लगा दी गई। 14वें नंबर पर वेलस फर्द मोहम्मद के बारे में बताएंगे, जिसने अमरीकी रियासत मिशिगन के सबसे बड़े शहर डेट्रॉयट में नेशन ऑफ इस्लाम या उम्मत अल इस्लाम के नाम से मजहबी तंजीम बनाई। वो एक पुरअसरार शख्स था जो कई नामों से अपनी शनाख्त रखता था। वो डेट्रॉयट में 1930 से 1934 तक रहा और शहर के स्याहफाम लोगों में अपने आप को महदी के तौर पर पेश किया और स्याहफाम लोगों के निजात दहिंदा के तौर पर अपने आप को मुतारिफ करवाया। स्याहफाम लोग उसके गिर्द इकट्ठे होने लगे और सिर्फ 3 साल के अरसे में उसके पैरोकारों की तादाद 8000 तक पहुंच गई। वो अचानक 1934 में मंजर आम से गायब हो गया और फिर कभी वापस न आया। उसकी शनाख्त के हवाले से कई कहानियां हैं और गायब होने के बाद अब तक वाज़ेह सबूत नहीं है कि वो कहाँ गया। वेलस फर्द मोहम्मद के नज़रियात और लिटरेचर को लेकर उसके जानशीन आलिजा मोहम्मद ने अपनी कम्युनिटी नेशन ऑफ इस्लाम को मुनज़्ज़म किया और आलिजा मोहम्मद ने नए मज़हब की तशरीहात की और वेलस फर्द मोहम्मद को मसीहा और मादी के तौर पर पेश किया। 15वें नंबर पर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल कहतानी के बारे में बताएंगे, जिसे उसके बहनोई अल उतैबी और पैरोकारों ने इमाम महदी करार देकर सऊदी अरब में आले सऊद की हुकूमत के खिलाफ मसल्ला बगावत का आगाज किया और आखिर बैतुल्ला पर 1979 में कब्जा कर लिया। अल कहतानी का जिक्र अल उतैबी के बगैर नामुकम्मल है। अल उतैबी का ताल्लुक नजद के बाअसर ख़ानदान से था, जिसने इब्ने सऊद की हुकूमत कायम कराने के लिए बुनियादी किरदार अदा किया था। अल उतैबी जो सऊदी मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अजीज़ बिन बाज का शागिर्द था, उसने आले सऊद की हुकूमत के खिलाफ खुलम खुला काम करना शुरू कर दिया। मगरबी तहजीब, रेडियो, टीवी और ख़वातीन की मुलाजिमत को गुनाह करार देकर लोगों की ज़हन साजी शुरू कर दी। अल उतैबी ने दावा किया कि अल कहतानी मादी है, जिसके बारे में उसे इल्हाम हुआ है। इन दोनों ने अल उतैबी की क़यादत में 400 से 500 अफराद को लेकर 1979 में बैतुल्ला पर कब्जा कर लिया। सऊदी फौज और पुलिस को कब्जा छुड़ाने में 2 हफ्ते लगे। कहते हैं कि बागियों से बैतुल्ला को पाक करने के लिए फ्रांसीसी और पाकिस्तानी कमांडोज ने अहम किरदार अदा किया और 2 हफ्ते लंबी जंग में 300 से ज़ायद अफराद का जानी नुकसान हुआ। इमाम महदी का दावेदार अल कहतानी मारा गया, जबकि अल उतैबी 67 साथियों के साथ गिरफ्तार हुआ। बाद में गिरफ्तार होने वाले तमाम बागियों को सजाए मौत दी गई। याद रहे कि उस वक्त शाह खालिद की हुकूमत थी और शाह फाद वली अहद थे। 16वें नंबर पर माजी करीब में नाम नहाद सूफी रियाज अहमद गौर शाही ने इमाम महदी, मसीहा और कुल की उतार होने का झूठा दावा किया। रियाज अहमद गौहर शाही रावलपिंडी के इलाके डोग गौहर शाह से ताल्लुक़ रखता था। वो सूफी बाबा गौहर अली शाह की 5वीं नस्ल था। वो FQ स्टील इंडस्ट्रीज़ का मालिक था और 20 साल की उम्र से रूहानियत में कदम रखा। 1980 में उसने RAGS इंटरनेशनल और अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के नाम से तंजीमें बनाई। उसके पैरोकारों का मुज़हिका खेज़ दावा था कि उसकी शक्ल चांद और सूरज में ज़ाहिर हुई है, इसलिए वो मादी है।
گور شاہی کے نظریات کی وجہ سے اس کے خلاف مقدمات درج ہوئے تو وہ عدالتوں کا سامنا کرنے کی بجائے انگلینڈ فرار ہو گیا۔ وہ 2001 میں منظر عام سے غائب ہو گیا۔ بعض کی رائے میں وہ 2003 میں فوت ہو گیا۔ 17ویں نمبر پر ملیشین شہری عارفین محمد، جسے ایا پن بھی کہا جاتا ہے، 1980 کی دہائی میں اس نے سکائے کنگڈم کے نام سے ایک نئے فرقے کی بنیاد رکھی۔ ان کا مرکز ٹرنگانو ریاست کے شہر بیست میں تھا۔ اس کے پیروکار اسے دنیا کے دیگر مذاہب کے بانیوں کی مانند مانتے ہوئے اسے قابل تقلید سمجھتے ہیں اور اسے روحانی شخصیت مانتے ہیں۔ ایا پن نے اپنے مرکز میں ایک بڑی چائے دانی نما برتن بنایا جس پر 45 ملین رنگٹ لاگت آئی اور اس سے گرنے والے پانی کو مقدس قرار دیا۔ ایک بڑی چھتری اور کشتی بنائی اور ان علامتی چیزوں کا استعمال کر کے لوگوں کی مذہبی سوچ کو اپنی طرف موڑا۔ ایا پن کے نظریات کی وجہ سے اس کے خلاف ملائیشین حکومت نے کارروائی کی اور تمام عمارات منہدم کر دیں۔ عارفین محمد ملائیشیا سے فرار ہو گیا اور 2016 میں فوت ہوا۔ اسے ہولو باست کوالا تورن گینو میں دفن کیا گیا۔ سکائے کنگڈم کے پیروکاروں کی تعداد صرف چند ہزار ہے۔ 18ویں نمبر پر ضیاء عبد الزہرہ کاظم کے بارے میں بتائیں گے، جو عراق کے شہر ہلا سے تعلق رکھتا تھا۔ اس نے نیا مسلک یا فرقہ جند السماء یا سولجرز آف ہیون کے نام سے بنایا اور امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا۔ صدام حسین کی حکومت کے خاتمے کے بعد آغاز میں وہ پرامن سیاسی جماعت کے طور پر رہے، مگر جلد ہی اس نے اپنے پیروکاروں میں امام مہدی کے طور پر اپنے آپ کو پیش کیا۔ 2007 میں عاشورہ کے دن نجف میں اپنے مسلح کارکن زائرین کے روپ میں بھیج کر بہت بڑا حملہ کیا۔ ان کا مقصد نجف کی شیعہ لیڈرشپ کو منظر سے ہٹانا تھا، خصوصاً آیت اللہ السیستانی پر قاتلانہ حملہ کروایا۔ نجف پر حملے کے دوران امریکی، برطانوی اور عراقی فوجوں نے آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں عبد الزہرہ کاظم مارا گیا۔ اس وقت اس کی عمر 37 سال تھی۔ 19ویں نمبر پر مصر سے تعلق رکھنے والے ٹی وی مبلغ محمد عبداللہ النصر نے اپنے فیس بک پیج پر امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا۔ محمد عبداللہ نصر، جو شیخ میزو کے نام سے معروف ہے، جب اس نے امام مہدی کا جھوٹا دعویٰ کیا تو اس کے خلاف مصر کی عدالت میں مقدمہ درج ہوا اور اسے جھوٹا دعویٰ کرنے پر 5 سال قید کی سزا سنائی گئی، جسے بعد میں ایک اعلیٰ عدالت نے 2 سال قید میں بدل دیا۔ 20ویں نمبر پر ابو علی منصور کی تفصیلات دے رہے ہیں، جسے الحاکم بے امر اللہ کے لقب سے جانا جاتا ہے۔ وہ چھٹا فاطمی خلیفہ اور اسماعیلی شیعوں کا 16واں امام تھا۔ وہ 985 عیسوی میں مصر میں پیدا ہوا اور صرف 11 سال کی عمر میں تخت نشین ہوا۔ اس کا دور ریاست کی اندرونی چپکلشوں سے بھرا ہوا تھا۔ اپنی حکومت کے آخری برسوں میں رہبانیت نما درویشی کی طرف اس کا رجحان بڑھ گیا تھا۔ روایات کے مطابق 1021 عیسوی میں 35 سال کی عمر میں قاہرہ کی مکتم پہاڑیوں میں رات کو گیا اور کبھی واپس نہ آیا۔ کہا جاتا ہے کہ اسے اس کی بہن ست الملک نے قتل کروایا۔ الحاکم بے امر اللہ نے ہی عرب سائنسدان ابن الحیثم کو دریائے نیل پر ڈیم بنانے کے لیے مدعو کیا تھا، اور جب اس کی فیلڈ سٹڈی کے نتیجے میں مشکلات درپیش آئیں اور وہ کامیاب نہ ہوا تو اسے 10 سال تک قید رکھا گیا۔ ناظرین، امام مہدی کے دعوے داروں کی ایک لامحدود تعداد ہے اور ان سب کا ذکر کرنا ممکن نہیں۔ جیسے ویکیپیڈیا کے مطابق مشہور سکالر مہدی غفاری کے مطابق 2012 میں صرف ایران میں امام مہدی کے 3000 دعوے دار جیلوں میں بند تھے۔ تو ناظرین، ملتے ہیں ہماری مزید آنے والی ویڈیوز میں۔ والسلام۔ ناظرین محترم، ویڈیو کو لائک کریں، ساگا اسٹوڈیو کو سبسکرائب کریں اور مزید ویڈیوز کے لیے گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔